अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। आज और कुछ अफगान अपडेट्स के हवाले से मैं आज आपसे बात करूंगा। कुछ नई तफसीलात, कुछ नई खबरें अफगानिस्तान के हवाले से कि तालिबान की जो पेशकदमी है और कितनी स्पीड में जो तालिबान है वो इस टाइम अपनी पेशकदमी को जारी रखे हुए हैं। और जो अफगान फोर्सेस के बारे में जो एक फॉरेन पॉलिसी जो अमेरिकन जरीदा है, अमेरिकी एक न्यूज़ एजेंसी है, खबर एजेंसी है, उसने अपनी एक लेटेस्ट रिपोर्ट पेश की है और अफगान फोर्सेस की जो इस टाइम की सिचुएशन है और जो हालात हैं उसके बारे में बात करेंगे। और फिर इमरान खान साहब ने आज ही कुछ इंटरनेशनल सहाफ़ियों को, यूरोपीय मीडियम के सहाफ़ियों को इंटरव्यू दिया है और अफगानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल के ऊपर उनके कुछ क्वेश्चन थे, उनका आंसर किया और बड़ा ठीक ठाक जवाब दिया है इमरान खान साहब ने अमेरिका को खास तौर के ऊपर। तो उसकी कुछ तफसीलात आप लोगों के सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और जो हमारा ताल्लुक है वो ऐसे ही जुड़ा रहे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इमरान खान साहब के इंटरव्यू की। इमरान खान साहब ने आज कुछ सहाफ़ियों को, जो कि बाहर के सहाफ़ी थे, यूरोपियन मीडिया और मुख्तलिफ चैनल्स के, इंटरनेशनल न्यूज़ एजेंसीज के कुछ सहाफ़ी थे, उनको इंटरव्यू देते हुए जिस पर उनके कुछ सवालात थे अफगानिस्तान के, मोस्टली सवालात अफगानिस्तान के ऊपर और इस खित्ते की सूरत हाल के ऊपर उनसे सवाल किए गए। तो इमरान खान साहब ने कहा कि मैं अफगानिस्तान की सिचुएशन के ऊपर हमेशा से अमेरिका को कहता आया हूँ और जब अमेरिका यहाँ अपनी फोर्सेज को, अपने ट्रुप्स को लेके यहाँ घुसा और नेटो मुल्कों की फोर्स जो है वो यहाँ घुसी, तो मैंने तब भी बोला था कि जंग इसकी इस सूरत हाल का हल नहीं है। जो भी प्रॉब्लम है अफगानिस्तान में, इसको टेबल के ऊपर बैठकर और जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उनको टेबल के ऊपर बैठकर इस मसले को हल करना चाहिए। जंग इस मसले का हल नहीं है। लेकिन उस टाइम किसी ने भी मेरी बात नहीं सुनी और किसी भी जो है मुल्क ने और किसी भी न्यूज़ एजेंसी ने उस टाइम जो है इस बात के ऊपर कोई रद्दअमल पेश नहीं किया। लेकिन अब पूरी दुनिया जो है मेरी इन बातों को और मेरी इस जो उस टाइम का बात थी और जो उस टाइम का दावा था मेरा उसके ऊपर कायम हो, अब उसके ऊपर कह रहे हैं कि जी इमरान खान साहब ठीक कहते थे और जो जंग है इस मसले का हल नहीं। अमेरिका ने 20 साल जो है पाकिस्तान के अंदर तो जो तबाही हुई, जो हमने बिलियन ऑफ डॉलर्स का यहाँ नुकसान किया, 80,000 से जायद अपने शोहदा की जो है कुर्बानियां हमने पेश की इस जंग में, लेकिन फिर भी अमेरिका जो है इस बात को नहीं मानता कि जी हमने अमेरिका की मदद की और हमें डू मोर कहता रहा और अपना जो स्ट्रेटेजिक पार्टनर है उसको इंडिया को बनाया। और अभी भी जो है वो हमें जो हमारा इतना एक बड़ा एक रोल था इस पूरे खित्ते में लेके अफगानिस्तान की जंग को लेके, उसको नहीं सराहा जाता। और अमेरिका जो अभी भी है वो स्ट्रेटेजिक पार्टनर है इंडिया है और इंडिया की तरफ अमेरिका का ज्यादा झुकाव है। और अभी भी जो अमेरिका की हमारे ऊपर कुछ दबाव है कि जी आप अफगान तालिबान को, फिर उन्होंने बड़ा खुलकर इसके ऊपर बात की कि अफगान तालिबान के ऊपर मुझे कहा जा रहा है, जो अभी भी लाइड ऑस्टन का जो फोन भी आया और इस तरह जो अमेरिका का दबाव है पाकिस्तान के ऊपर, वो यही कह रहे हैं कि जी आप तालिबान के ऊपर दबाव डालें और उनके जो है अशरफ गनी के साथ मुज़ाकरात करवाएं। लेकिन तालिबान जब 1 से 2 माह पहले पाकिस्तान आए थे तो उन्होंने साफ अल्फाज में कहा गया था कि हम जब तक अशरफ गनी की हुकूमत और अशरफ गनी है, हम किसी मुज़ाकरात की टेबल पर नहीं बैठेंगे और तब तक जो है कि इस मुल्क में अमन और जंग खत्म नहीं हो सकती जब तक अशरफ गनी और अमेरिका की सिंपल से अल्फाज में अमेरिका की बनाई हुई हुकूमत और इंडिया की मुफादात के ऊपर चलती हुई हुकूमत है, तब तक कोई जो है बातचीत जो है और पीस प्रोसेस की और कोई भी जो है जंगबंदी की बात नहीं होगी जब तक ये हुकूमत और अशरफ गनी है। तो ये तो उन्होंने बिल्कुल वाज़िया कर दी। और साथ साथ इमरान खान साहब ने ये भी कहा, अमेरिका को सीधे अल्फाज में उन्होंने कहा कि हम अमेरिका को किसी भी सूरत जो है वो अड्डे नहीं देंगे। आज दोबारा उन्होंने अपना एक मौक़िफ़ ये दोहराया जो पहले 2 माह पहले वो कह चुके हैं कि हम अड्डे नहीं देंगे। तो उन्होंने आज बिल्कुल वाज़िया किया इस बात को कि हम अमेरिका को किसी भी सूरत अड्डे नहीं देंगे। अमेरिका के सिर्फ इनखला तक जो है वो हम हैं और उनकी वो मदद करें, लेकिन इसके बाद अगर अमेरिका चाहेगा कि हम उसको अड्डे दें तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, हरगिज़ नहीं होगा। और अमेरिका अगर ये भी सोच रहा है कि बड़े इमरान खान साहब ने हार्श वर्ड्स इस्तेमाल किए अमेरिका के लिए, कि अगर अमेरिका ये सोच रहा है कि उन्होंने जो 20 साल यहाँ गंद फैलाया अफगानिस्तान में और जो गंद करके गए हैं उनके गंद को साफ करेंगे, तो ये भी बहुत बड़ी गलती है अमेरिका की और बड़ा गलत सोच रहा है अमेरिका पाकिस्तान के बारे में। पाकिस्तान चेंज हो चुका है। बिल्कुल स्ट्रेट यही वर्ड्स थे इमरान खान साहब के सहाफ़ियों के सामने कि अमेरिका अगर ये सोच रहा है कि हम उनका गंद साफ करेंगे तो ऐसा नहीं हो सकता। अमेरिका ने जो अपना गंद फैलाया है वो खुद साफ करे, या अगर वो ये तवक्को रख रहा है कि हम उनका गंद साफ करेंगे तो ऐसा नहीं हो सकता। तो ये कुछ इमरान खान साहब के आज तालिबान के सामने अफगानिस्तान के हवाले से कुछ सवालात के जवाब थे और इमरान खान साहब ने मौक़िफ़ बड़े वाज़ेह अल्फाज में क्लियर किया। मैं आपको तालिबान की थोड़ी सी बताता चलूँ कि तालिबान की कामयाबियों और पेशरफ से कतई नज़र अफगानिस्तान से अमेरिकी फ़ौज का इनखला वक्त पर होगा, शेड्यूल के मुताबिक होगा, वाइट हाउस का ये आज का बयान है।
تو میں اس کو کلیئر کرتا جاؤں کہ وائٹ ہاؤس کے ترجمان نے آج یہ بیان دیا ہے کہ طالبان کی کامیابیوں پیش رفت سے قطع نظر کہ افغانستان میں امریکی فوج کا انخلاء وقت پر ہوگا، یعنی کہ وہاں جو بھی ہو رہا ہے طالبان جتنا بھی تیزی سے جو ہے کنٹرول سنبھالتے جا رہے ہیں، اس بات کو ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہمارا جو مشن تھا وہ کمپلیٹ ہو چکا اور ہمارا جو انخلاء ہے ہمارے فوجیوں کا 30 اگست تک وہ کمپلیٹ ہو جائے گا. یہ آج وائٹ ہاؤس کا بیان ہے. اور اسی طرح جو بائیڈن صاحب کا بھی جو بیان ہے وہ لیٹسٹ وہ آج اس میں رائٹرز نے کوٹ کیا ہے کہ فائٹ فار یور نیشن بائیڈن ارج افغان لیڈرز ایز طالبان ٹیک اوور، کہ بائیڈن نے ان کو زور لگایا ہے کہ جی آپ اپنے جو طالبان کے لیے ہیں، جو افغانستان کے جو لیڈر ہیں اور افغانستان کی جو فورسز ہیں وہ طالبان سے لڑیں اپنے افغانستان کے لیے. جو ہمارا کام تھا وہ ختم ہو چکا، ہم نے اپنے کپڑے جھاڑ لیے جو گندے تھے، اب ہم جا رہے ہیں، آپ جانے، آپ کا ملک جانے، اور جو یہاں ہم نے گند پھیلایا آپ اس کو صاف کرنا چاہیں یا نہ کریں یہ اب آپ کی مرضی ہے. اور اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم واپس آئیں گے اور آپ کی مدد کریں گے تو ایسا نہیں ہو سکتا. اور جو ان کے پہلے بائیڈن کے بیانات ہیں جو تو پہلے سے وہ دیتے آ رہے ہیں کہ میں اپنی نسل کو، اب اپنی ایک اور نسل کو جو ہے افغانستان کی اس بےہودہ اور گندی جنگ میں نہیں بھیج سکتا، یہ واضح ورڈ سے ان کے جو آن ریکارڈ ہیں بائیڈن کے. تو یہ کچھ بائیڈن کی کچھ تھے الفاظ اور بائیڈن کے کچھ موقف تھا جو میں نے آپ کے سامنے رکھا افغانستان. اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس ٹائم افغان جو فوجیوں کی سچویشن ہے، افغان فورسز کی جو سچویشن ہے، یہ امریکی جریدے فارن پالیسی کی رپورٹ آئی ہے آج کی، اس کے مطابق یہ اس کے جو ٹکٹس ہیں وہ بھی چل رہے ہیں آپ کی اسکرین کے اوپر اس رپورٹ کے. اس کے مطابق انہوں نے کہا ہے کہ افغان فوجی اور پولیس اہلکاروں کو باقاعدگی سے تنخواہ نہیں ملتی، مناسب خوراک، پانی، گولہ بارود اور اسلحہ فراہم نہیں کیا جاتا، سپلائی لائنز غیر فعال ہے لیکن ہتھیار، گولہ بارود اور دیگر سامان بلیک مارکیٹ میں فروخت ہو جاتا ہے اور زیادہ تر جو حصہ ہے وہ طالبان کو پہنچ جاتا ہے. یہ افغان فورسز کی صورتحال ہے اور یہ صرف اس وجہ سے ہو رہا ہے کہ افغان فورسز میں کچھ جو جرنیل اور کمانڈرز ہیں وہ افغان طالبان کے حمایت یافتہ ہیں اور وہ افغان طالبان کو یہ ساری سہولتیں پرووائڈ کر رہے ہیں کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ ہم نے افغان طالبان سے، اور یہ ہمارے لوگ ہیں اور افغانستان ہمارا ملک ہے، ہم اپنے ملک میں خود کیوں خانہ جنگی کا ماحول بنائیں، جبکہ امریکہ نے یہاں پچھلے 40 سال اور 20 سال جو نیٹو فورسز یہاں کرتی رہی ہیں، تباہی پھیلا کے گئی ہیں. اب ہم کیوں اگر وہ جا رہے ہیں تو اپنے ملک میں دوبارہ سے ایک نئی جنگ کا آغاز کریں؟ تو وہ سب لوگ یہ جانتے ہیں. اور اس ٹائم میں آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ جو امریکی کانٹریکٹر سے اور یہ جو جنگ کا ماحول اور جنگ کا پورا ایک انفراسٹرکچر تھا جو ایک پورا اس نظام کو سنبھال رہے تھے افغان فورسز اور نیٹو کو فورسز کا جو جنگ کر رہے تھے طالبان کے ساتھ، وہ سارے امریکی کانٹریکٹر جو ایک بیک بون تھے اس جنگ کے، وہ اس امریکی انخلاء کے ساتھ انہوں نے بھی افغانستان کو چھوڑنا شروع کر دیا، جس کی وجہ سے یہ سارا نظام جو ہے دھرم برم ہو گیا. نہ ان کے جو اسلحہ بارود ہے وہ پراپر مل سک رہا ہے، نہ ان کے جو کچھ جتنے بھی بڑے بڑے ہتھیار ہیں جیسے ہیلی کاپٹرز، پلینز، کچھ جیٹس، کچھ ٹینکرز اور جتنا ایک جنگ کا ساز و سامان ہوتا ہے اس کی ریپیئرنگ کے لیے بھی کوئی بندہ وہاں موجود نہیں ہے. اسی وجہ سے جو یہ سارا نظام جو ہے دھرم برم ہو چکا ہے. اور امریکی جریدے نے آج فارن پالیسی جو ہے یہ نیوز ایجنسی انہوں نے اس بات کو کلیئر کر دیا ہے کہ یہ جو ہے اس کا بالکل افغان فورسز جو ہے طالبان جو ایک اتنی منظم طاقت ہے جو نیٹو فورسز کے سامنے لڑتی رہی، 20 سال لڑتی رہی، ان سے نہیں وہ ہار مانے تو افغان فورسز سے کیسے ہار مانتے ہیں. اور یہ امریکی تھنک ٹینکس کی رپورٹ جو میں نے آپ کو پہلے بھی بتائی تھی آج دوبارہ شائع ہوئی ہے اسی فارن پالیسی میں کہ امریکی فوجوں کے انخلاء کے بعد 30 اگست کے بعد جو ہے میکسیمم جو کابل ہے وہ 30 دن یا اس سے بھی زیادہ اگر چلے جائیں، منیمم جو 30 دن اور میکسیمم جو ہے وہ 90 ڈیز تک سروائیو کر سکتا ہے. اس کے بعد جو ہے افغان طالبان کا کنٹرول آ جائے گا، یا پھر افغان طالبان کابل کو کٹ آف کر دیں گے اور کابل کو خود بخود ہتھیار پھینکنے پڑ جائیں گے. تو یہ آج کی سچویشن ہے اور یہ صورتحال ہے افغانستان کی. جو امریکی جریدے اور جتنے بڑے بڑے تھنک ٹینکس ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ افغان فورسز اور کابل گورنمنٹ جو ہے وہ طالبان کے سامنے نہیں ٹک سکتی. تو ابھی تک کی کچھ اپڈیٹس اور صورتحال جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں، جیسے کچھ لیٹسٹ اپڈیٹس آئیں گی تو وہ بھی آپ لوگوں کے سامنے رکھیں گے. تب تک اپنا اور گردنواں کے لوگوں سب کا خیال رکھیے گا اور چینل کا بھی خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.